नाज़रीन, ब्रेक के बाद खुश आमदीद। आपकी बात प्रोग्राम आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। आज का मौजू है इमिग्रेशन। उसके हवाले से हमारे इमिग्रेशन के माहिर अटर्नी सलीम रिजवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप उनसे सवाल कर सकते हैं। कामरान अहमद इस वक्त हमारे साथ लाइन पर है। इससे पहले कि मैं सलीम साहब से बहुत सारी बातें मैं खुद भी नहीं कर पा रहा हूँ, और ये आपकी कॉलों की तादाद देखकर हमने फैसला किया है कि यही मौजू और यही हमारे मेहमान अगले हफ्ते भी होंगे और हम मजीद सवाल कर सकेंगे। तो हमने यहीं बैठे बैठे बिल्कुल फैसला बैठे बैठे किया है। कामरान साहब हमारे साथ लाइन पे हैं, तो जरा सलीम साहब देखते हैं कि वो उनका सवाल क्या है। जी कामरान साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलीम साहब, मैंने आपसे ये पूछना था कि हमारी बेगम के सिस्टर हैं पाकिस्तान में, उनके 3 बच्चे हैं और वो चाह रही थी उनके लिए पिटीशन दाखिल करने का। और आपकी वाइफ जो है वो यूएस सिटीजन है? जी हाँ, हम लोग तो सिटीजन हैं। तो इसका क्या प्रोसेस है कि कर सकती हैं या नहीं कर सकती? क्योंकि अभी उन्होंने कुछ सुना कि मैरिड हैं तो नहीं कर सकती। नहीं, कोई ऐसी बात नहीं है। मैरिड सिबलिंग्स के लिए, ब्रदर और सिस्टर्स के लिए एप्लीकेशन फाइल की जा सकती है। हाँ, लेकिन टाइम ज़्यादा लगता है। या टाइम उसमें ज़्यादा लगता है, की जा सकती है। एब्सोल्युटली। अच्छा सलीम साहब, वो सवाल मुझे बात हमारे नाज़रीन ने कहा कि जी हम अगर नवाज साहब हैं लाइन पे, मोहम्मद नवाज साहब, मैं सवाल नहीं कर पाऊंगा। मोहम्मद नवाज साहब जी, नवाज साहब आप बताइए कि आपका आज का सवाल क्या है। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी नवाज साहब, कॉल ड्रॉप हो गई। सवाल ये कॉल ड्रॉप हुई तो मुझे थोड़ा सा मौका मिल गया छोटी सी वजाहत करने का। वो ये है कि आपकी इंतहाई शफकत कि आपने जिस तरीके से जेनरस तरीके से इंट्रोडक्शन करवाया, तो उसमें जो हमारी लॉ फर्म जो उसकी एक्सपर्टीज़ हैं वो सिर्फ इमिग्रेशन से महदूद नहीं है। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अगर कोई इससे हट के बात करना चाहता है सिविल लिबर्टीज़ के हवाले से या क्रिमिनल लॉ के बारे में या पर्सनल इंजरी के बारे में, मैट्रिमोनियल जो है एक बहुत बड़ा इशू है हमारी फैमिली का यहाँ पे। जो हमारी कम्युनिटी बढ़ती जा रही है उसमें चाइल्ड कस्टडी के इश्यूज हैं, डिवोर्सेस के इश्यूज हैं। नवाज साहब लाइन पे आ गए। नवाज साहब आइए। जी हाँ नवाज साहब फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। जी मेरा क्वेश्चन है जी, हमने अपनी सिस्टर को अप्लाई किया था 2002 में जी। तो सम रीजन हमारा वो हमने जो एड्रेस था पुराना वो चेंज हो गया था हमारा जी। तो हमने डखाने में पोस्ट ऑफिस में चेंज करवाया है, जिसकी वजह से हमें मेल नहीं मिल सकी। जी। तो जब हमें किसी ने बताया, दोस्त ने, भाई आपको इमिग्रेशन में करवाना था जी, तो हम उधर जब उन लोगों को हमने ईमेल करवाया तो उन लोगों ने बोला कि हमने आपको लेटर लिखा था जी, वो आपका लेटर वापस हमारी तरफ आ गया है। तो अभी हमने पता नहीं कोर्ट ऑफ फ्रीडम ऑफ स्पीच समथिंग लाइक दैट जिस तरह बोला था वो जी आप फ्रीडम, उसे फोया कहते हैं, फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट जी। तो फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट की मैं आपको सजेशन नहीं करूँगा, क्योंकि जो ही आप एप्लीकेशन फाइल करते हैं आपको तकरीबन जो है वो 3 मंथ्स का इंतज़ार करना पड़ता है और उसके बाद वो तमाम इंफॉर्मेशन, तमाम डॉक्यूमेंटेशन जो है आपको भिजवा देते हैं। इसका तरीकाकार ये है कि किसी भी कॉम्पिटेंट, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो गया, मैं अमूमन लोगों को ये मशवरा देता हूँ कि जो छोटे छोटे मामले आप खुद कर लीजिए, आपको किसी लॉयर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन ये जो मामला है इसमें किसी अटर्नी की आपको ज़रूरत है। उसमें आपको चाहिए ये कि आप मोशन फाइल कर सकते हैं इंफॉर्मेशन लेने की बुनियाद के बाद कि क्या वजह थी कि उन्होंने इस एप्लीकेशन को जो है मज़ीद प्रोसेस नहीं किया है, और अगर आपको इन्फॉर्मेशन उन्होंने किसी चीज़ के लिए आपसे इन्फॉर्मेशन मांगी है वो इन्फॉर्मेशन उन तक क्यों नहीं पहुंच सकी। तो इसके लिए एक प्रोसीजर मौजूद है। फोया, फ्रीडम ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट मत कीजिए, मोशन फाइल करके इस केस को दोबारा खुलवाने की कोशिश करें। मिसेस जमान कनाडा से हैं, आपके लिए वक्त नहीं है बिल्कुल। जी मिसेस जमान फरमाइए। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी फरमाइए, आपका क्या सवाल है आज? मेरा सवाल ये है कि हम कनेडियन सिटीजन हैं और 10 साल से यहाँ हैं जी। तो हम चाहते हैं कि हम अमेरिका में जाके सेटल हो जाएं। कनाडा अच्छा नहीं लग रहा आपको? तो क्या ये पॉसिबल है इमिग्रेशन के जरिए या वर्क परमिट के जरिए, कोई तरीका है? देखिए इसमें बहुत सी कैटेगरीज मौजूद हैं, अगर आप उसके लिए क्वालिफाई करती हैं तो यकीनन यहाँ पे आ सकेंगी, जिसमें एम्प्लॉयमेंट बेस्ड कैटेगरीज हैं, जिसमें फैमिली बेसिस पे हो सकता है। तो बहुत से रास्ते ऐसे मौजूद हैं, लेकिन आपकी जो स्पेसिफिक सूरत हाल है उसका एनालिसिस करने के बाद ही कोई आपको बता सकेगा कि कौन सी ऐसी कैटेगरीज मौजूद हैं जिसके ज़रिए से आप फ़ायदा उठा सकती हैं। यकीनन बहुत से रास्ते खुले हैं। अमूमन इम्प्रेशन ये है कि जनाब इमिग्रेशन जो है वो यूएस इमिग्रेशन जो है कम्प्लीटली बंद कर दी गई है, लोग यहाँ पे नहीं आ सकते, तो ये तासुर गलत है, अभी भी रास्ते खुले हुए हैं। मिसेस जवान, हमारी ईमेल स्क्रीन के ऊपर है, आप हमें ईमेल कीजिए डिटेल में और सलीम रिजवी साहब आपको डिटेल में जवाब भी दे पाएंगे।
اور باقی سب لوگ بھی ای میل کریں، جو لوگ رہ گئے ہیں جن کی کالز ہم نہیں لے سکیں وہ ہمیں ای میل کریں تاکہ سلیم رضوی صاحب جواب دے سکیں. ہم اگلے ہفتے یہ پروگرام دوبارہ کرنے والے ہیں، تو گھبرائیے گا نہیں اور کالز کرتے رہیے. جی وہاب صابر صاحب لائن پہ ہیں. آپ راحت صابر صاحب. راحت صابر صاحب جی صابر صاحب فرمائیے. جی فرمائیے. ہاں جی آپ کی بات سن رہے ہیں، آپ کے لیے. جی ہاں جی میں یہ رینو نیواڈا سے بول رہی ہوں. جی میں نے 2001 میں اپنے بردر اور سسٹر کی اپلائی کی تھی جی اور سب پیپر وغیرہ ہو گئے ہیں اور ویزے وغیرہ کی فیس بھی جمع کرا دی ہے، لیکن جو میرے بھائی کی بیٹی ہے وہ نیکسٹ ایئر 21 کی ہو جائے گی، لیکن انہوں نے ابھی تک کوئی جواب نہیں دیا. اگر وہ 21 سے اوپر ہوگی تو اس کا وہ کیا ہوگا؟ دیکھیے اس وقت جس طرح سے آپ مجھے صورتحال بتا رہی ہیں اس میں مجھے کوئی خطرہ نہیں ہے. یقیناً 21 سے ابو ہونے کے باوجود بھی وہ یہاں پہ آ سکتی ہیں، لیکن آپ کو تھوڑا سا اس میں نا کیس کو پش کرنا پڑے گا. آپ اگر کیس جو ہے ابھی تک نیشنل ویزا سینٹر کے پاس یہاں پہ یونائٹڈ اسٹیٹ میں ہے تو آپ انہیں لیٹر لکھیے، اور اگر یہ پاکستان میں کیس چلا گیا ایمبیسی میں تو آپ کو فوری طور پہ ان سے کانٹیکٹ کرنا پڑے گا. لیکن اچھی خبر یہ ہے کہ جن خاتون کا آپ ذکر کر رہی ہیں اور آپ کو خدشہ ہے کہ وہ 21 سے ابو ہو جائیں گی تو وہ بھی پوری فیملی کے ساتھ یہاں پہ آ سکتی ہیں. ویری گڈ. طلعت خان صاحب کی کال ہے، یہ ہماری لاسٹ کال ہے طلعت خان صاحب کی. اور یہاں پھر دوبارہ بتاتا چلوں کہ آپ ہمیں ای میل کیجئے جو اسکرین پہ چل رہا ہے، اور اگلے ہفتے ہم پھر یہاں ہوں گے. سلیم رضوی صاحب نے وعدہ کر لیا کہ وہ آئیں گے. سو طلعت صاحب آپ فرمائیے، آپ کا کیا سوال؟ السلام علیکم سر. میرا سوال یہ ہے کہ ان کیس میں اپنی سسٹر وغیرہ کو اپلائی کرتا ہوں، میں یو ایس سٹیزن ہوں، تو گاڈ فاربیڈ وہ 5-6 سال بعد اگر وہ ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے تو ان کے بچے اور ہسبینڈ وہ ایلیجبل ہیں اس اسپانسرشپ کے تحت کہ نہیں؟ ویری گڈ کویشچن. مین بینیفیشری اگر موجود نہیں ہے تو اس میں بہت سے ہیومینیٹیرین ایسے راستے ہیں کہ جن کو آپ یوز کر سکیں گے. اس بنیاد پہ آپ نہیں کر سکتے کہ اس پریفرنس کیٹیگری میں ہے اور ان کے ذریعے اس پریفرنس کیٹیگری کو آپ بڑھا سکیں، لیکن ہیومینیٹیرین گراؤنڈس کے اوپر یقیناً راستہ نکالا جا سکتا ہے. چلیے یہ تو بہت اچھی بات ہے، اور یہ تو ایک میرے لیے بھی بڑی ایک نئی معلومات ہے کہ اگر فرض کیجئے کہ جو مین بینیفیشری تھا وہ اس دنیا میں نہیں رہے تو ان کے جو سبلنگ یا ان کے جو متعلقین ہیں وہ آ سکتے ہیں ان کے لیے ہیومینیٹیرین گراؤنڈس. لیکن یہ جو 2001 میں سلیم صاحب وہ قانون بنا تھا جس کے بعد لوگوں کو اکثر کہا گیا کہ آپ پاکستان جا کے انٹرویو دیجئے، اور وہ اوور اسٹے کر گئے یہاں پر، اور ان کو خدشہ ہوتا ہے کہ اگر پاکستان گئے تو 10 سال کا امبارگو لگ سکتا ہے ان پر، تو وہ لوگ کیا کریں؟ انتہائی سینسٹیو سچویشن ہے جی، اور اس سلسلے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ ان لوگوں کو پاکستان نہیں جانا چاہیے. اس کی وجہ ہے کہ اگر پاکستان جائیں گے تو سٹک ہو جائیں گے، اور پاکستان اگر جائیں گے تو یقین جانیے کہ ویور کی اپلیکیشن فائل نہیں کی جا سکتی. تو جو 10 سال کی یا 3 سال کی جو پابندی لگتی ہے اس کا حل یہاں پہ تلاش کیا جا سکتا ہے. وہ کیس جو ہے وہ لیٹیگیشن میں لائے جا سکتے ہیں. اس کے علاوہ there is a solution here. There is a solution here, and my strongest advice to our viewers would be not to go to Pakistan because the situation will become too difficult for them. لیکن وہ کیا کریں پھر اس کے بعد میں اگر وہ یہاں پہ کچھ کرنا چاہتے ہیں اس حوالے سے تو انہیں کیا کرنا چاہیے؟ ویور کی اپلیکیشن فائل کر سکتے ہیں یہاں پہ. جی ہاں، بلکہ میں آپ کو بتاؤں مصطفیٰ صاحب کہ اس میں ایسی بھی صورتحال ہے کہ جس میں باقاعدہ ڈیپوٹیشن آرڈر ہو چکے تھے. جی اب ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، لیکن ایک انتہائی اہم سبجیکٹ امیگریشن کے حوالے سے پریزیڈنٹ اوباما کا جو ایگزیکٹو آرڈر ہے، ان لوگ وہ لوگ جو اس وقت 10 سیکنڈ ناظرین کو میں یہ بتانا چاہوں گا کہ وہ لوگ جو اس وقت ڈیپوٹیشن پروسیڈنگ میں ہیں ان کے لیے ایک انتہائی اچھی خبر ہے، اور وہ پریزیڈنٹ اوباما کا ایگزیکٹو آرڈر ہے. نیکسٹ ویک انشاءاللہ اس کے اوپر بات کریں. خواتین و حضرات، ہمارے پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ، آپ کی کالز کا بہت شکریہ. اگلے ہفتے یہ جو کالز اتنی آئیں اسی کے حوالے سے امیگریشن کے اوپر ہمارا پروگرام رہے گا. سلیم رضوی صاحب یہاں رہیں گے. ہمارا ای میل ایڈریس اسکرین کے اوپر ہے، اگر آپ نے نوٹ کر لیا ہے تو اس کے اوپر آپ ہمیں ای میلز بھیجیں. ہو سکتا ہے کہ ہم آپ کی ای میلز اگلے ہفتے شامل کر سکیں. اپنے سوالات بھیجیں اور ہم آپ سے اگلے ہفتے بات چیت کریں گے انشاءاللہ. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ و ناصر. اللہ حافظ.